अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 25 अप्रैल 2025 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 26 शव्वाल 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। जम्मू कश्मीर पहलगाम दहशतगर्दाना हमले की वजह से मुल्क भर में गम व गुस्सा छाया हुआ है। इस दौरान पाकिस्तानी फ़ौज ने LOC पर आज रात भर फायरिंग की, जिसका भारतीय फ़ौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया। ये फायरिंग पाकिस्तानी फ़ौज की तरफ से कंट्रोल लाइन पर कई चौकियों से की जा रही है। ताहम इस हमले में हिंदुस्तानी की जानिब से कोई नुकसान नहीं हुआ है। एक अहलकार ने बताया कि पाकिस्तानी फ़ौज ने सरहद पर छोटे हथियारों से हमला किया। हमारी फ़ौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया। फिलहाल इस मामले में मज़ीद मालूमात हासिल की जा रही है। फरवरी में पाकिस्तानी फ़ौज ने ज़िला पूंछ में कंट्रोल लाइन के साथ हिंदुस्तानी चौकियों पर हमला किया था, जिसका हिंदुस्तान ने जवाब दिया था। वाज़ह है कि ये वाक़या ऐसे वक्त में पेश आया जब 22 अप्रैल को पहलगाम में दहशतगर्दों ने हमला किया था, जिसमें तकरीबन 28 लोगों की मौत हो गई थी, जबकि 17 जख्मी हुए थे। इसके बाद हिंदुस्तान और पाकिस्तान हाई अलर्ट पर है। जम्मू कश्मीर के बांडीपुरा जिले में आज जुमे की सुबह दहशतगर्दों के साथ इनकाउंटर में सिक्योरिटी फोर्सेस के 2 अहलकार जख्मी हो गए। हुकाम ने बताया कि इलाके में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला के बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने बांडीपुरा जिले के कलनार बाजीपुरे में मुहासरा और तलाशी की कार्रवाई शुरू की। इनका कहना है कि छुपे हुए दहशतगर्दों ने सिक्योरिटी फोर्सेस के ठिकानों पर गोलियां चलाने के बाद तलाशी कार्रवाई एनकाउंटर में बदल गई। हुकाम ने बताया कि दहशतगर्दों की फायरिंग से 2 पुलिस एहलकार जख्मी हुए हैं। सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू आज जुम्मे को पार्लिमानी उमूर और अक़लियती उमूर के मरकजी वजीर किरण रिजिजू के साथ पोप फ्रांसिस की सरकारी आखिरी रसूमात में शिरकत के लिए वेटिकन सिटी के लिए रवाना हो गई। वफ्द में रियासती वजीर बराए अक़लियती उमूर और माही परवरी, हैवानात और डेयरी जॉर्ज कोरियन और गोवा असेंबली के डिप्टी स्पीकर जोशुआ डी सोजा भी मौजूद हैं। वेटिकन के एक बयान के मुताबिक पोप फ्रांसिस 21 अप्रैल को 88 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। वज़ारत ख़ारजा ने एक सरकारी बयान में कहा है कि 25-26 अप्रैल तक अपने 2 रोज़ा दौरे के दौरान सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू रियासती आखिरी रसूमात में हिंदुस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं और हुकूमत और हिंदुस्तानी अवाम की जानिब से ताज़ियत पेश कर रहे हैं। मरकजी हुकूमत के ज़राए ने आज जुमे को बताया कि हुकूमत ने सिंध तास मुआहदे को इल्तवा में रखने का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जल शक्ति की वजारत की सेक्रेटरी दीपा श्री मुखर्जी ने अपने पाकिस्तानी हममनसब सैयद अली मुर्तज़ा को एक ख़त लिखा है, जिसमें बताया गया कि हिंदुस्तानी हुकूमत ने फैसला किया है कि इंडस वाटर टेरिटरी 1960 को फौरी तौर पर इल्तवा में रखा जाएगा। खत में कहा गया है कि इन मुआसिलात में इन हालात में बुनियादी तब्दीलियों का हवाला दिया गया है जो मुआहदे पर अमल दरामद के बाद से हुई है, जिनके लिए मुआहदे के मुख्तलिफ आर्टिकल्स के तहत जिम्मेदारियों का असरन और जायजा लेने की ज़रूरत है, जो इसके ज़मीमा के साथ पढ़ेंगे। जम्मू कश्मीर के पहलगाम कस्बे के करीब दहशतगर्दाना हमले से मुतालिक जारी पेशरफ्त के दरमियान वज़ारत दाखिला में एक आला सतही मीटिंग मुनक़्क़िद हुई थी। दहशतगर्दाना हमले के बाद मरकज़ी हुकूमत ने कई सिफारती इक़दामात का ऐलान किया, जैसे कि अटारी में इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट को बंद करना, पाकिस्तानी शहरियों के लिए सार्क वीज़ा छूट की स्कीम को मुअत्तल करना, इन्हें अपने मुल्क वापस जाने के लिए 40 घंटे का वक्त देना और दोनों तरफ के हाई कमीशनों में अफसरान की तादाद को कम करना। भारत ने पहलगाम हमले के बाद 1960 में तय पाए सिंध आबी मुआहदे को भी रोक दिया। कौमी दारकूमत दिल्ली के कई बाजार आज जुमे को बंद रखे गए हैं, क्योंकि ताजिरों ने पहलगाम में दहशतगर्दाना हमले के खिलाफ एहतजाज के लिए बंद की कॉल दी है। कन्फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया ट्रेडर्स ने कहा है कि दिल्ली की तिजारती अंजुमनों ने पहलगाम में दहशतगर्दाना हमले के खिलाफ एहतजाज में आज जुमे को कौमी दारकूमत में बाजारों को मुकम्मल बंद करने का मुतालबा किया। पहलगाम में वहशियाना दहशतगर्दाना हमला, जिसने बेगुनाह शहरियों की जानें ली, तिजारती बरादरी में गहरे गम और गुस्से का बाज़ बना है। मरने वालों को खिराज अक़ीदत पेश करने और हुकूमत के साथ मजबूत यकजहती के तौर पर दिल्ली की सरकर्दा तिजारती अंजुमन ने आज 25 अप्रैल जुम्मे को दिल्ली में बाजारों को मुकम्मल तौर पर बंद करने का मुतालबा किया। कॉन्फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया ट्रेडर्स ने मजीद कहा कि वो इस कॉल की मुकम्मल हिमायत कर रहे हैं और दिल्ली भर के ताजिरों से अपील करते हैं कि वो रज़ाकाराना तौर पर अपने इदारे आज दिन भर बंद रखें और बंद को पुरअमन तरीके से मनाएं। आज जुमे की सुबह से ही दिल्ली के कई बाजार बंद नजर आ रहे हैं। जम्मू कश्मीर अनंतनाग जिले के बिजबहरा के गौरी इलाके में वाक़ पहलगाम हमले में मुलविस मुकामी दहशतगर्द आदिल हुसैन ठोकर के घर पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने आज बमबारी की। दहशतगर्द, जिसकी शिनाख्त आदिल ठोकर उर्फ आदिल गौरी के तौर पर की गई है, इस पर पहलगाम की बस्तीरान वादी में 22 अप्रैल को हुए हमले की मनसूबाबंदी और इसे अंजाम देने में पाकिस्तानी दहशतगर्दों की मदद करने का इल्ज़ाम है। इसके साथ ही तराल में वाक़ इस हमले में मुलविस एक और मुकामी दहशतगर्द आसिफ शेख के घर को जम्मू कश्मीर इंतज़ामिया ने बुलडोज़र का इस्तेमाल करते हुए मुनहदिम कर दिया। फौज के ज़राए ने बताया कि लश्कर तैयबा के 4 दहशतगर्दों के एक ग्रुप ने जो स्टील से लगी गोलियों, AK-47 राइफलों और
बॉडी कैमरे पहने हुए थे। 22 अप्रैल को जम्मू कश्मीर के पहलगाम में सयाहों को निशाना बनाया और फायरिंग की, जिसमें कई एक हिंदू और मुसलमान मौजूद थे, लेकिन गोदी मीडिया की जानिब से इसे सिर्फ हिंदू सयाहों का नाम दिया जा रहा है। इस दहशतगर्दाना हमले में 26 लोगों की जानें गई, जिनमें ज़्यादातर सयाह हिंदुस्तान की मुख्तलिफ रियासतों से जम्मू कश्मीर की सैर के लिए आए थे। दहशतगर्दों में 2 मुकामी अफराद होने का भी सिक्योरिटी फोर्सेस ने शुबा जाहिर किया है। ज़राए ने बताया कि दोनों मुकामी दहशतगर्दों की शिनाख्त बिजबारा के रहने वाले आदिल हुसैन ठोकर और तराल के रहने वाले आसिफ शेख के तौर पर की गई। मुख्तलिफ सियासी जमातों के कायदीन ने दहशतगर्द कैंप्स को तबाह करने के लिए फैसला कुन कार्रवाई का मुतालबा किया, जबकि बाज़ अरकान पार्लियामेंट ने पहलगाम दहशतगर्द हमले पर मुनक्किदा ऑल पार्टी मीटिंग में सिक्योरिटी कोताहियों का मसला उठाया, लेकिन तयक़ुन दिया कि वो दहशतगर्दी के मसले से निपटने में हुकूमत के साथ हैं। इजलास से बाहर निकलते हुए आम आदमी पार्टी के रुकने राज्यसभा संजय सिंह ने कहा कि तमाम जमातों ने दहशतगर्दी के कैंप्स को तबाह करने के लिए हुकूमत से कार्रवाई का मुतालबा किया। तृणमूल कांग्रेस के रुकने पार्लियामेंट सुदीप बंदोपाध्याय ने कहा है कि इम्कानी सिक्योरिटी कोताहियों के मसले पर भी बात हुई, लेकिन अपोजिशन ने तयक़ुन दिया कि वो दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई में हुकूमत के साथ हैं। हुकूमत ने मुख्तलिफ सियासी जमातों के कायदीन को दहशतगर्द हमले के बारे में ब्रीफिंग दी, जिसमें 26 जाने गई। हुकूमत ने कुल जमाती इजलास में मुख्तलिफ पार्टियों के ख्यालात की समाअत की। जम्मू कश्मीर स्टूडेंट्स एसोसिएशन ने कहा है कि शुमाली हिंदुस्तान की रियासतों में कश्मीरी तलबा को पहलगाम में हालिया अस्करियत पसंद के हमले के बाद तशद्दुद, धमकियों और फिरके वाराना नफरत की लहर का सामना है, जिसमें हिंदू दाएं बाजू के ग्रुप हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और पंजाब में तलबा को निशाना बना रहे हैं। इस ग्रुप ने अब तक कम से कम 8 वाक़यात को दस्तावेजी शक्ल दी है और इसे दानिस्ता हदफ बनाकर नफरत की मुहिम करार दिया है। हिमाचल प्रदेश की आर्नी यूनिवर्सिटी में पहलगाम के दहशतगर्दों के हमले के बाद कश्मीरियों के खिलाफ हिंदुत्व की मुहिम के दरमियान दाएं बाजू के हिंदुत्व हुजूम के जरिए कश्मीरी तलबा को हरासा किया गया, इनके साथ बदसलूकी की गई और इन्हें दहशतगर्द कहा गया। एसोसिएशन ने कहा कि हॉस्टल के दरवाजे तोड़ दिए, तलबा को भागने पर मजबूर किया गया। पंजाब में इमाम ने कहा कि इन्हें यूनिवर्सल ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट्स डेराबासी चंडीगढ़ से तकलीफदा इत्तलात मौसूल हुई, जहां रात के वक्त हॉस्टल के अहाते में कश्मीरी तलबा पर हमले की कोशिश की गई। मुल्क भर में कश्मीरी तलबा को हरासा करने, डराने, धमकाने और धमकी आमेज कॉलों के बढ़ते हुए वाक़यात के बारे में दफ्तर को मुतला किया। उत्तर प्रदेश के शहर इलाहाबाद में मालिकीन मकान ने सिक्योरिटी तशवीश का इजहार करते हुए कश्मीरी तलबा को फौरी तौर पर मकानात का तख्लिया करने की हिदायत दी, जिस पर चंद तलबा इंतहाई दबाव की सूरत हाल में घरों को वापस लौट गए। रियासत उत्तराखंड में हिंदू रक्षा दल नामी एक हिंदू तंजीम की तरफ से कश्मीरी मुसलमानों से उत्तराखंड छोड़ देने की धमकी आमेज वीडियो जारी की गई। ताहम देहरादून पुलिस का कहना है कि उन्होंने सिक्योरिटी बढ़ा दी और सोशल मीडिया से 25 इश्तियाल अंगेज पोस्ट को हटा दिया है। ज़राए का कहना है कि सोशल मीडिया पर एक इंतहाई इश्तियाल अंगेज वीडियो वायरल हुई है, जिसमें हिंदू रक्षा दल के रहनुमा ललित शर्मा कहते हैं कि अगर हम कल सुबह 10 बजे के बाद रियासत में कोई कश्मीरी मुसलमान देखेंगे तो हम इसका मुनासिब इलाज करेंगे। हालांकि दहशतगर्दों का कोई मजहब नहीं होता, लेकिन मुल्क में मौजूद हिंदू दहशतगर्द एक मखसूस तबके को निशाना बनाने की कोशिश में मसरूफ हैं और मासूम कश्मीरियों को हरासा करने का सिलसिला शुरू हो गया। मोदी हुकूमत को इस जानिब तवज्जो देने की जरूरत है। नाज़रीन, सब पर आपकी क्या राय है, कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। पहलगाम में पेश आए हालिया दहशतगर्दाना वाक़े के बाद जहां एक तरफ जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी एजेंसियां मुतहरिक है, वहीं हमले का सामना करते हुए बच जाने वाले सयाहों के अलावा वादिया कश्मीर में मुकीम दूसरी रियासतों के सयाहों ने कश्मीरी अवाम के जज्बे, इंसानियत और मेहमान नवाजी की भरपूर तारीफ की है। सयाहों का कहना है कि इस वाक़े के बाद अगरचे एक लम्हाती खौफ व हरास की कैफियत ज़रूर तारी हो गई थी, ताहम कश्मीरी अवाम ने जिस खुलूस और हमदर्दी के साथ इनकी मदद की वो इनके लिए नाकाबिल फरामोश तजुर्बा बन गया है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से आए हुए सयाहों ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि पहलगाम हमले के बाद जब कई सयाह उलझन और खौफ का शिकार हो गए थे तो मुकामी लोगों ने न सिर्फ इन्हें तसल्ली दी बल्कि मुफ्त खाने पीने की अशिया, रिहाइश और दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी भी फराहम की। एक टूरिस्ट ने अश्कबार आंखों से कहा, हमने सुना था कि कश्मीरी मेहमान नवाज होते हैं, मगर अब खुद इसका मुशाहिदा किया। लोग खुद हमारे पास आए, पूछा कि कुछ आइए और हमें अपने घरों में पनाह दी। टूरिस्ट का कहना है कि इस तरह के दहशतगर्दाना वाक़यात का किसी मजहब या कौम से ताल्लुक़ जोड़ना न सिर्फ ज़्यादती है बल्कि नफरत फैलाने का जरिया भी है। उन्होंने मेन स्ट्रीम मीडिया पर तनकीद करते हुए कहा कि कुछ टीवी चैनल्स और नामनिहाद तज्जियाकार इस वाक़े को हिंदू मुस्लिम मसला बनाकर पेश कर रहे हैं, जो कि सरासर गलत और अफसोसनाक है। एक खातून सयाह ने जज्बाती अंदाज में बताया कि हम यहाँ मुसलमान कश्मीरियों के घरों में रह रहे हैं, हमें खाना, कंबल, दवा, यहाँ तक के बच्चों के लिए दूध भी फराहम किया जा रहा है बग़ैर किसी मुआवजे के। हमें ये कभी महसूस नहीं हुआ है कि हम अजनबी हैं, बल्कि उन्होंने हमें अपने ख़ानदान का हिस्सा बना लिया।
پہلگام میں پیش آئے واقعے کے بعد کشمیر بھر میں ایک اجتماعی جذبہ دیکھا جا رہا ہے، جہاں مقامی لوگ سیاحوں کی مدد کے لیے آگے آ رہے ہیں تاکہ دنیا کو یہ پیغام دیا جا سکے کہ کشمیر کی سرزمین میں امن، بھائی چارہ اور محبت کی علامت ہے۔ مذہب اسلام میں دہشت گردی اور تشدد کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے اور نہ ہی اسلامی تعلیمات اس کی اجازت دیتی ہے کہ کسی بے قصور کی جان لی جائے۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق ایک بے قصور کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے۔ دہلی میں IMCR کے صدر دفتر میں ایک تعزیتی نشست کے دوران ان خیالات کا اظہار کیا گیا۔ مولانا فضل الرحمان مجددی جنرل سیکریٹری مسلم پرسنل لا بورڈ کی موجودگی اور جناب محمد ادیب سابق رکن پارلیمنٹ و صدر نشین آل انڈیا مسلم سول رائٹس کی زیر صدارت دہلی میں اس تعزیتی اجلاس کے شرکاء نے ان خیالات کا اظہار کیا اور پہلگام حملے کی مذمت کر کے ائمہ و خطبات سے اپیل کی کہ وہ خطبہ جمعے میں پہلگام دہشت گردانہ حملے کی مذمت کریں اور متاثرین سے اظہار یگانگت کریں، ملک میں قومی یکجہتی کے لیے خصوصی دعائیں کریں۔ جناب محمد ادیب نے کہا کہ یہ وقت مہلوکین کے ورثاء کے ساتھ کھڑے ہونے کا وقت ہے اور جو باتیں کہی جا رہی ہے کہ حملہ آوروں نے مہلوکین کو قتل سے قبل کلمہ پڑھنے کے لیے مجبور کیا تو یہ قابل قبول نہیں ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جو لوگ یہ باتیں پھیلا رہے ہیں وہ سناتنی کہلانے کے قابل نہیں ہیں اور جو حملہ آور ہیں وہ مسلمان نہیں ہو سکتے۔ اجلاس میں مولانا فضل الرحیم مجددی جنرل سیکریٹری مسلم پرسنل لا بورڈ، قومی جنرل سیکریٹری ایسوسیشن فار پروٹیکشن آف سول رائٹ جناب ندیم خان، ماہر قانون جناب فضیل احمد ایوبی، جناب عامر علی خان رکن قانون ساز کونسل تلنگانہ، پروفیسر وپن کمار، محمد الیاس سیفی اور دیگر موجود تھے۔ جناب عامر علی خان رکن قانون ساز کونسل نے تلنگانہ و آندھرا پردیش کے ائمہ و خطبات سے اپیل کی کہ وہ پہلگام حملے کی مذمت کریں اور امن و امان کے لیے دعا کریں۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی 29 اپریل کو تلنگانہ حج کمیٹی کے عازمین حج کے پہلے قافلے کو حج ہاؤس نامپلی سے وداع کریں گے۔ تلنگانہ حج کمیٹی کے عازمین کے قافلوں کی روانگی کا 29 اپریل سے آغاز ہو رہا ہے اور 29 مئی تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ پہلا قافلہ رات دیر گئے 2:40 پر حیدرآباد سے مدینہ منورہ کے لیے پرواز کرے گا۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی 8:30 بجے حج ہاؤس نامپلی سے پہلے قافلے کی بسوں کو جھنڈی دکھا کر روانہ کریں گے۔ پہلے قافلے کی روانگی کے موقع پر حج ہاؤس میں تقریب منعقد ہوگی جس سے وزیر اعلیٰ خطاب کریں گے۔ بتایا جا رہا ہے کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی عازمین حج کے پہلے قافلے کی روانگی سے اتفاق کیا اور عہدیداروں کو حج کیمپ میں مؤثر انتظامات کی ہدایت دی ہے۔ کشمیر کے پہلگام میں حالیہ دہشت گرد حملے کے بعد ملک بھر میں مزید حملوں کے خدشے کے پیش نظر مرکزی خفیہ ایجنسیوں نے انتباہ جاری کیا ہے، جس کے بعد تلنگانہ حکومت اور پولیس نے حیدرآباد میں ہائی الرٹ جاری کر دیا۔ خفیہ اطلاعات کی روشنی میں پولیس نے سیکورٹی انتظامات سخت کر دیے ہیں، خاص طور پر ان دنوں جب شہر میں اہم بین الاقوامی تقاریب منعقد ہو رہی ہے۔ حیدرآباد میں 25 اور 26 اپریل کو بھارت سمٹ اور 7 مئی سے شروع ہونے والے مس ورلڈ 2025 مقابلوں کے بعد سیکورٹی کو مزید فوکس کیا جا رہا ہے۔ بھارت سمٹ میں قومی اور بین الاقوامی سطح کے سیاسی اور معاشی امور پر تبادلہ خیال ہو رہا ہے، جس میں کانگریس کے قائد راہل گاندھی کے بشمول 100 ممالک سے تقریباً 400 مندوبین شرکت کر رہے ہیں۔ یہ تمام تقاریب نہایت باوقار اور حساس نوعیت کی حامل ہے، جس کے بعد پولیس کے لیے ایک بڑا چیلنج پیدا ہو گیا ہے۔ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے پیشگی حکمت عملی کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اسی ضمن میں HICC اور سائبر آباد کے اطراف سخت نگرانی کی جا رہی ہے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور ان کے کابینی رکن نے جموں کشمیر کے پہلگام میں دہشت گردانہ حملے میں ہلاک افراد کو خراج پیش کرنے کے لیے 2 منٹ کی خاموشی منائی۔ چیف منسٹر نے جو ایک ہفتہ طویل جاپان کے دورے سے چاشمبے کو واپس ہوئے، انہوں نے اس دہشت گردانہ حملے کی سخت مذمت کی۔ انہوں نے ڈپٹی چیف منسٹر ملو بھٹی وکرامارکا، وزراء صدر PCC مہیش کمار گوڑ اور انچارج AICC میناکشی نٹراجن سے ملاقات کی تاکہ اس دہشت گردانہ حملے کے پیش نظر سیاحوں کو درپیش مسائل اور صورتحال پر تبادلہ خیال کیا جا سکے۔ اجلاس میں شریک چیف منسٹر اور شرکاء نے مہلوکین کے احترام میں 2 منٹ کی خاموشی منائی۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے انڈیا جسٹس رپورٹ 2025 میں تلنگانہ پولیس کی جانب سے ملک بھر میں سر فہرست مقام حاصل کرنے پر DGP تلنگانہ ڈاکٹر جتیندر IPS اور دیگر کو مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر ڈپٹی چیف منسٹر ملو بھٹی وکرامارکا کے علاوہ ریاستی وزیر P. سرینواس ریڈی، چیف سیکریٹری شانتی کماری بھی موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ نے ریاست میں امن و امان کی برقراری کے لیے ریاستی پولیس کی انتھک جدوجہد، محنت اور لگن کے علاوہ حکمت عملی پر مبنی قیادت کی ستائش کی۔ پہلگام میں ہوئے دہشت گردانہ حملے کے احتجاج میں آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے سربراہ و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسدالدین اویسی نے مسلمانوں سے اپنے بازوں پر کالی پٹی باندھنے کی اپیل کی ہے۔ انہوں نے اپنے ایک ویڈیو پیغام میں کہا ہے کہ مسلمان آج جمعے کی نماز میں کالی پٹی باندھ کر اپنا احتجاج درج کرائیں۔ انہوں نے کہا کہ ان دہشت گردوں کے خاتمے سے ہی اس میں جاں بحق ہونے والوں کے لواحقین کو انصاف ملے گا۔ اسدالدین اویسی نے کہا کہ ہم دہشت گردانہ حملے کی سخت مذمت کرتے ہیں۔
کشمیر کے پہلگام میں پیش آئے انسانیت سوز واقعات کے خلاف اور متاثرین سے اظہار یگانگت و یکجہتی کے لیے کل ہند مجلس اتحاد المسلمین حلقہ اسمبلی نامپلی کی جانب سے عیدگاہ بلالی ہاکی گراؤنڈ ماساب ٹینک سے بڑا وجے نگر کالونی نوبل ٹاکیز چوراہا ملے پلی تک کینڈل لائٹ مارچ نکالا گیا۔ رکن اسمبلی نامپلی ماجد حسین نے اس کینڈل لائٹ مارچ کی قیادت کی، جس میں ہزاروں کی تعداد میں شہریان حیدرآباد ہندو مسلم سکھ عیسائی مرد و خواتین کی بڑی تعداد شریک تھی، جو اپنے ہاتھوں میں ترنگے پرچم لہرا رہے تھے اور پاکستان مرد آباد، لشکر طیبہ مرد آباد کے نعرے لگا رہے تھے۔ مظاہرین کی جانب سے ہاتھوں میں پلے کارڈز بھی موجود تھے، جس پر تحریر تھا کہ دہشت گردی روکی جائے، ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں، دہشت گردی کا خاتمہ چاہتے ہیں، لشکر طیبہ اور دیگر دہشت گردوں کا خاتمہ چاہتے ہیں، ہمارا اتحاد ہماری طاقت ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے زیر اہتمام جاری وقف بچاؤ دستور بچاؤ مہم تلنگانہ یونٹ کے کنوینر مولانا غیاث احمد ارشادی اور مولانا عمر عابدین قاسمی مدنی کی اطلاع کے مطابق وقف بچاؤ دستور بچاؤ مہم کے تحت ایک اہم اور پرامن بتی گل احتجاجی مہم کا نفاذ بروز چہارشنبہ 30 اپریل 2025 کو رات 9 بجے شب سے 9:10 تک کیا جائے گا۔ اس احتجاج کی نوعیت منفرد، پرامن اور علامتی ہے۔ تلنگانہ اور آندھرا کے مسلمانوں سے گزارش کی جا رہی ہے کہ وہ اپنے گھروں کی روشنی صرف 10 منٹ کے لیے بند کریں تاکہ ایک مستحکم اور خاموش انداز میں اس ناانصافی کے خلاف آواز بلند کی جا سکے، جو کہ وقف کی امانت میں مداخلت کی صورت میں سامنے آ رہی ہے۔ احتجاج صرف روشنی بند کرنے کا نام نہیں بلکہ امت کی وحدت اور دستوری تحفظ کے عزم کا اظہار ہے۔ اس کا مقصد ملت اسلامیہ کے ان اداروں کے تحفظ کے لیے بیداری پیدا کرنا ہے، جو نہ صرف دینی و تعلیمی شناخت کا ستون ہے بلکہ فلاحی خدمات کا ذریعہ بھی ہے۔ مولانا محمد حسام الدین ثانی عاقل جعفر پاشا نے سنگاریڈی کے جنارم میں پیش آئے واقعے پر شدید رد عمل کا اظہار کیا۔ انہوں نے حقیقی قاتلوں کی گرفتاری کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ چیف منسٹر کو فرقہ پرست طاقتوں کے خلاف کارروائی کے سلسلے میں توجہ دلائی جا رہی ہے، لیکن وہ اس جانب متوجہ نہیں ہیں۔ ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ صرف حکومت تبدیل ہوئی ہے، فرقہ پرست اور ان کی پشت پناہی کرنے والے پولیس کے بیشتر ملازمین و عہدیدار اپنی منمانی سے باز نہیں آ رہے ہیں۔ امن و امان کو نقصان پہنچانے والوں کے خلاف فوری کارروائی کرنے کے بجائے اکثر واقعات میں مسلم متاثرین و زخمیوں کو ہی پولیس غیر ضروری طور پر مقدمات میں پھنسا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب جبکہ پولیس عہدیداروں نے خود اس بات کی وضاحت کر دی ہے کہ جنارام میں مورتی کو دینی مدرسے کے طلباء نے نہیں بلکہ بندروں نے نقصان پہنچایا ہے، تو پھر اب پولیس کو چاہیے کہ وہ فرقہ پرستوں کو فوری گرفتار کریں۔ شہر حیدرآباد کے ماہر فزیکل انسٹرکٹر، ماہر ورزش و یوگا کے ماہر محمد ابراہیم جیلانی کا کل جمعرات 24 اپریل کی دوپہر انتقال ہو گیا۔ نماز جنازہ 24 اپریل بروز جمعرات بعد نماز عشاء 8:30 بجے شب مسجد صفا روبرو ABBR انسٹیٹیوٹ موئن باغ ریاست نگر میں ادا کی گئی۔ تدفین سلطان دائرہ قبرستان کرماگڑا روبرو چنچل گڑا سینٹرل جیل میں عمل میں آئی ہے۔ محمد ابراہیم جیلانی مفت میں فزیکل ایکسرسائز کروایا کرتے تھے، خاص کر حج کے موقع پر حیدرآباد کے حاجیوں کو مفت ٹریننگ دیتے تھے۔ ان کے انتقال سے ان کے چاہنے والوں میں غم کی لہر دوڑ گئی ہے۔ اللہ مرحوم کی مغفرت فرمائے، آمین۔